मैं मौजूद हूं दरगाह हजरत बल एरिया के अंदर और मैं आपको बता दूं कि जिसके घर में मैं मौजूद हूं पेशे से ये दुकानदार है और ये दोनों बुजुर्ग है। और इस घर के अंदर अगर मैं आपको बता दूं कि केवल दो लोग रहते हैं, एक यानी कि जिसका ये मकान है और उसकी बीवी, और कोई भी इस घर के अंदर नहीं रहता। और शॉकिंग खबर तो ये है कि यहां पर आज सुबह जो यहां पर विटनेसेस है और यहां पर लोग भी है, इनके मुताबिक मुबैना तौर पर आज सुबह एक अनजान शख्स इनके घर निकाब पहनकर आता है और इनके बीवी के ऊपर पहले हमला कर देता है। और हालांकि वो इनकी बीवी जो है इस वक्त स्कीम्स मेडिकल इंस्टीट्यूट के अंदर है, क्योंकि खून अगर मैं देखूं तो बहुत जगहों पर पड़ा है। और उसके बाद हालांकि पुलिस भी आई है, पुलिस ने भी अपनी कार्रवाई शुरू की है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि इस यहां के जो विटनेसेस हैं इनके मुताबिक वो बिहारी था और सुबह आज मॉर्निंग में ही वो यहां पर आया और नकाब पहनकर था। और नकाब पहनने के बाद उसने सबसे पहले इस मकान मालिक के बीवी के ऊपर हमला किया तेज तरार हथियार से। और यहां पर खून ही खून है हर एक जगह पर। और यह मैं आपको बता दूं अंदर हालांकि जिसके ऊपर हमला हुआ है वो भी यहां पर मौजूद होंगे, जिनसे हम बात करने की कोशिश करेंगे। यहां पर ये आप मेरे साथ में कैमरामैन से कहूंगा, ये वो मकान मालिक है जिनके ऊपर आज ये मामला पेश आया है और इनसे भी मैं मजीद बात करने की कोशिश करूंगा कि क्या कुछ माजरा है और क्या दलील गेज। अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या दलील गेज सुबह क्या सुनाव गुलाम रसूल खान क्या दलील गेज सुबह बहुत शेंगित बच्चे त्रावन कई बजे लगभग 9 9 बजे 9 या 9:30 8 बजे पैशन में टाइम बहुत शेंगित गरिक में अंदर चाय बन कुछ कुछ बच्चे गरिक तो बई वो गरिक तम लायान तमिस आवाज यो ना बिहार बिहोर यूपी वो सह क्या करान सह अमिस लायान कमिस गरिकन मतलब मिसिज लायान तमिस आवाज नीर बहुत बिस्तरस में शेंगित बह वोथुस तो मे कोर मे अटैक गोड तटन ओंगुज अपार यपोर दंद ये क्या अच्छा दंद सो निकाब कब लगी अमिस चूफ लगित वर्जिश ठीक ये ना बचस बंद ठीक वचस बंद यम सात मैं अमिस यह कोर अम रट ओंगुज चोप पतो कजम मुझ बचन अगता ना हुमिस त्रावान तो ना मे त्रावान अच्छा गोड तह पे हमल गोड कोर तुझ मिस बहुत शेंग थी तह तोर समझ कपर आव ना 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 अहन गेट कुन ठीक बाकी बे गेट तम बंद कुलफ तिमन दोनवनी ठीक बंग्रिक जनान बंग्र तमने खबर जरल अच्छा तिमन तमिस कर लगे कर सन कर शेन तोल अंदर यह खून सड़क पे खून यप यह जनानी तम तुझ मिसिज मान मिस वस अस्पताल सोर गोडनेक हबक हबक बैठ कर सोर अंदर यह खून सोर मान बई का सोर ए टू जेड यह ब्रदर अहन ये गो तो वहां जुलम खत दी अच्छा तम पत मतलब ये तो ये मामला गो तम पत क्या गो तम पत गो पत लोया मे ठीक मे कोर अटैक ना पुलिसन कोर रिपोर्ट से अस्पताल के कोर चेकअप वन कर रेफर कर सह कर सोवर अच्छा मैं तो तमिस ज्यादा लोगमुत तमिस खराब सो कर ना दोनवे चटित रेजर हटिस निश हटिस खून कत तमिस दारियान हटिस सरसी ए टू जेड इसके सर पे भी आप देख सकते हैं, हालांकि दूर से भी कहूंगा कैमरामैन को दिखाए अमिस कलस तप यप दब कमुक दब ये लोग लोय ना अच्छा ये लायान अहन मे तो लोय ना ठीक पत क्या दिल पत तुझो क्रेक वेक ये अचो पत ये त्रोव ये अचो यह दोड़ बहुत चोल बह दोड़ अमिस पत यह रोड हुचत हुचत पत गो मे अत थोम हमसायन अम लोग दाम बचत यमन वोन अत हमसायन 5 तुझ बह दौड़ पान पुलिस स्टेशन अतस कत अतस के खबर कत अतस के तमिस ना मैंने खाली बोले अतस खून आमुत अमूजूब वन कुछ ना कुछ हथियार हाथ में होगा तुज बे काकन दोनवनी हचन दोनवे हटिस हटिस
تُہۍ وٕچھو اِہنٛز مِسِز وٕچھو تُہۍ اہن حظ آ بہٕ گوس تٔمِس چھُ حالات حظ خراب تۄہہِ ؤلِو یُکنُے پہم حظ ؤلِو تۄہہِ وٕچھو نہٕ حظ أمۍ سٕنٛز مِسِز مےٚ وٕچھ مِسِز أمۍ سٕنٛز کیٛاہ دٔلیٖل تٔمِس چھِ حٲجِس ژٔٹِتھ ییٚتہِ تہٕ ییٚتہِ حظ تٔمِس چھُ لگ بگ یوٗتاہ دَبور چاکَس ۂٹِس یورٕکِس تہٕ یورٕکِس تہِ تۄہہِ وٕچھو نہٕ یہِ بِہور بِہٲر وٕچھ نہٕ مےٚ کینٛہہ مےٚ کرٛٮ۪کھ بہٕ ژاس اَنٛدر بابہِ بیٚیہِ وٕچھ مےٚ اَتہِ اوس یوٗتاہ بوٚڑ سُہ اَتھ چھِ چونٛچہِ تَتھ ٲسۍ بٕلیڈٕس 5 لٲگِتھ بیٚیہِ وۄزُل ٹیپ سُہ اوس آن سُپاٹ سُہ تُل مےٚ أتی حظ کَتہِ ییٚتہِ کاوُنٛٹرَس پٮ۪ٹھ ییٚمہِ ژوٚٹ دیُتمُت تھوٚپ پَتہٕ دیُتمُت گۄڈٕ یَتھ کھَش ہَچَن دۄن پَتہٕ دیُتمُت ۂٹِس دیُن پُلیٖس آوا پَتہٕ یور حظ پُلیٖس تہِ ووٚن پُلیٖس آو حظ Police یور آو پٔتِتھ پوٚتُل تِمو کوٚرا سُہ ایرٮ۪سٹ سُہ کوٚر نا ایرٮ۪سٹ کَرنو مے بِہورٕے اوسا سُہ رنٛگا دا یوٗ بیوٗٹھ بِہورٕے اوس حظ یوٗ پی اچھا نیبرِمٕے نیبرِم پُلیٖسن کوٚر سُہ ایرٮ۪سٹ بٕلیڈ وٕلیڈ اوس تَتھ اوس سُہ اوس سُہ نیوٗ پُلیٖسَن لِفافَس گٔنٛڈِتھ اچھا پُلیٖسن کوٚر سُہ سُہ کوٚر تِمو رِکَور سُہ حظ کوٚر پُلیٖسَن رِکَور وۄنۍ کیٛاہ گُزٲرِش چھِو تُہۍ کران حظ پُلیٖسَس یہِ چھُ أمۍ سٕنٛدِ خٲطرٕ گژھِ یُس نفر چھُ أمِس خٲطرٕ پھٲسۍ بہتر جِناب ییٚتہِ گژھو نہٕ گژھٕنۍ نہ اِن کو باہر نِکالو دبا کرو یہ ایک شاکنگ انسیڈنٹ ہے میں آپ کو بتا دوں حالانکہ پولیس نے اس معاملے میں تحقیقات شروع کی ہے پولیس نے اسے اریسٹ بھی کیا ہے لیکن اندر اگر آپ کو میں تصویریں دکھانے کی کوشش کروں کچن کی اگر بات کروں یا پاتھ کی اگر بات کروں سارے جگہوں پر خون ہی خون ہے اور یہ معاملہ ان کے مطابق کیونکہ یہ ان کا مکان ہے جن کے گھر میں ہمیں فون آیا یہاں پر اور پولیس نے حالانکہ اسے اریسٹ بھی کیا ہے اور اس معاملے میں تحقیقات بھی شروع کی ہے اور ہمیں پوری امید ہے کہ کنسرنڈ جو ایس ایچ او ہے یا کنسرنڈ پی ایس آئی جو ہے ہمیں ان پہ پوری امید ہے کہ اس معاملے کی پوری طور پر جانچ تحقیقات کی جائے گی اور جس طریقے سے یہ معاملہ پیش آیا ہے اس پر یہ جو ملزم ہے اس کے خلاف سخت سے سخت قانونی کارروائی ہو کیونکہ ان کے مطابق اگر میں آپ کو بتا دوں کہ یہ ان کے مطابق اس کی بیوی کے ہاتھ میں کڑے لگا کے تھے اور یہ جو اشیاء مطلب یہاں پر آئی وٹنسز ہے ان کے مطابق ان کے جو بیوی ہے اس کے ہاتھ میں کڑے لگے تھے اور خون بھی جو ہے وہ انہی کے دونویں نیرین پر خون انہی کے ہاتھوں مطلب ان کے بازو پر جو ہے نشان لگے ہیں اور خون بھی جو ہے یعنی کہ جس طریقے سے ہتھیار یہ مس سو چیز وچھو مطلب تحت بلیڈ کتھ لگت تتھ اوس سُہ چونچ تتھ اوس یور تہٕ بلیڈ لٔگِتھ بۄن تامَتھ پٮ۪ٹھٕ وۄزُل ٹیپ ؤلِتھ تتھ اوس تتھ سُہ پتہٕ دب ترومُت چونچ اوس پتہٕ پھُٹمُت سُہ تہِ کوٚر پُلیٖسَس حوالہٕ اَسہِ سُہ نیوٗ پُلیٖسَن باضٲبطہٕ لِفافَس منٛز بنٛد کٔرِتھ یہ بہار کتن روٹ ون پتہ کتت کوٚر یہ پولیس یہ روڈ سڑکہِ پٮ۪ٹھ روٚٹ أمِس دورٮ۪س بہٕ پتہٕ أمِس آو چکر یہِ پیوٚو ٹھیک تۄہہِ ما باسیو کینٛہہ نشس وشس منٛز ما اوس بہٕ ہٮ۪کہٕ نہٕ ؤنِتھ کینٛہہ مگر یہِ پیوٚو مگر لوے یہ پیو یہِ پیوٚو پانے لایِنہِ روٚستُے لاینہِ روٚستُے کتٮ۪تھ پیو یہِ پیوٚو نیبرٕ کَنہِ ییٚتٮ۪تھ یہِ پُلیٖسن ہینڈ اوور توٚل ٹھیک وۄنۍ پتہٕ اچھا تۄہہِ کم سے کم یہ کۭتِس کالس اوس تۄہہِ لایان ییٚتٮ۪تھ اے تقریٖبن 10 مِنٹن 20 منٹ یہ ایک شاکنگ انسیڈنٹ ہے حالانکہ ہم صبح آفس نکل رہے تھے تو لگاتار یہاں سے فون کالز موصول ہوئی اور جب ہم نے سنا تو تعجب ہوا اور یہاں پہنچے تو پتہ لگا یہ خود آئی وٹنس ہے انہی کے ساتھ یہ معاملہ ہوا اور ان کے مطابق نان لوکل یو پی سے یا بہاری تھا یوں کہہ سکتے کہ نان لوکل ہے 2 دن پہلے پیسہ بھی چوری کیا ہے جناب یہ زٲنۍوُن تُہۍ یہِ بِہور حظ اہن حظ بہٕ زانان اچھا تُہۍ زٲنۍوُن یہِ کِتھ کٲٹھۍ زٲنۍوُن تُہۍ یہِ چھُ کٕنان حلوٕ پراٹھ کتہِ چھُ کٕنان حلوٕ بٹمالنہِ بڑمالہِ چھُ حلوٕ کٕنان تُہۍ چھُو دُکاندار پانہٕ أسۍ چھِ دُکاندار تۄہہِ نِش چھُ مال وال نِوان اہن حظ تیٖل ویٖل مد واد نِوان ٹھیک تُہۍ ؤنۍ مےٚ تُہۍ مطلب دار دراز ما ٲس أمِس سۭتۍ کینٛہہ؟ بیٚیہِ نِش چھِ أمِس 9 ساس اچھا ژے داری اورے 9 اہن حظ کیٛاہ وٕنکیٚس کیٛاہ کرنہِ اوس آمُت تۄہہِ چھا پتہ اتھ مُتعلق کینٛہہ نہ اَسہِ چھَنہٕ پَیی تہِ اچھا وٕنکیٚس اوس نہٕ أمِس کامہِ وامہِ خٲطرٕ کینٛہہ یہِ اوس اوترٕ أمۍ چھِ اَمہِ برونٛٹھ تہِ نِمٕتۍ 7 مگر مےٚ اوس نہٕ پرٛوٗفا کانٛہہ ٹھیک مےٚ اوس نہٕ پرٛوٗفا کانٛہہ وۄنۍ نَنہِ پُلیٖسَس نِش أمِس چھا نِمٕتۍ کِنہٕ بیٚیہِ وۄنۍ کیٛاہ گُزٲرِش چھِو تُہۍ پُلیٖسَس کران پُلیٖسَس چھِ أسۍ کران اَتھ کٔرِو پوٗرٕ اِنکوایری یہِ کیٛاہ دٔلیٖل یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ ایک شاکنگ انسیڈنٹ ہے حالانکہ اگر چونکہ فوٹوز جس طریقے سے یا جس طریقے سے خون کچن میں بھی ہے پاتھس پہ بھی ہے یہ درگاہ حضرت بل کا واقعہ ہے اور میں درگاہ حضرت بل میں موجود ہوں آج صبح جب فون آئے تو یہاں پر پتہ لگا کہ ایک نان لوکل جو یہ کیونکہ 2 ہی رہتے یہاں پر ایک تو یہ مکان مالک اور ان کی شریک حیات جو ان کے ساتھ میں رہتی ہے اور دونوں بزرگ ہے حالانکہ 50 سے اوپر ان کی 65 یعنی کہ ایج ہے ان کی اور قریباً ان کی مسز شریک حیات بھی اتنی ایج کی ہوگی اور میں آپ کو بتا دوں کہ انہی کے اوپر ان کے مطابق مبینہ طور پر آج صبح
यहाँ पर एक नॉन लोकल जो जिसको ये जानते भी थे, और वो सुबह इनके घर में आए और ये सोए थे और इन्होंने देखा कि इनकी बीवी चिल्ला रही है, और जब ये वहां पहुंचे तो देखा वो नॉन लोकल इनके मुताबिक इनकी बीवी के उसने बाजू काटे थे और गले के भी ऊपर हमला किया था, और जब ये आए थे तो इसे उंगजित लोग कम से लोग घर वाल मे वार मे वार। तो जब इन्होंने अपनी शरीक हयात को बचाने की कोशिश की, उन्होंने इसके ऊपर भी हमला किया इनके मुताबिक, और अब पुलिस इसमें कार्रवाई कर रही है। और चिट्ठी एक भी थी जो मैं आपको दिखाने की कोशिश करूंगा, अभी किसी के मोबाइल में थी जो अभी हम आपको दिखा रहे हैं। हालांकि ये यहाँ पर जो प्राइमरी यहाँ पर मेडिकल हेल्थ सेंटर है, उसमें हबग जो यहाँ पर सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल है, माफी चाहेंगे आयुष्मान, ये यहाँ पर लिखा है साफ तौर पर एलिजिड असॉल्ट बाय सम अननोन पर्सन। हालांकि बेसिक इनिशियल रिपोर्ट पर ये चिट्ठी दी गई और उसके बाद इन्हें स्कीम्स मेडिकल इंस्टीट्यूट रेफर किया गया है, और क्योंकि उनसे बहुत ज्यादा खून बह रहा था। हालांकि हमें पूरी उम्मीद है कि कंसर्न एसडीपीओ, कंसर्न एसएचओ और कंसर्न पीएसआई जो यहां पर है, एक होनहार ऑफिसर है, एक यंग ऑफिसर है, और ये लोग सारे जो है उस पर भरोसा करके, क्योंकि वो कैसे ऑफिसर है जो जानते हैं कि किस तरीके से मुलजिम को सजा दिलवाना है। और हमारी पूरी उम्मीद ये भी है, इनकी भी उम्मीद ये है कि इस मामले में वो पूरी तहकीकात करेंगे, क्योंकि वो ऐसे होनहार ऑफिसर है, जब भी इस मामले में इस इलाके के अंदर कोई भी मामला पेश आया है तो प्रोफेशनल तरीके से हमेशा उसने एक मिसाल कायम की है, और हमें उम्मीद है कि आगे जाके भी इस मामले में भी इसी तरीके की तहकीकात हो, क्योंकि ये एक शॉकिंग इंसिडेंट है कि अगर यहां पर ये बुजुर्ग थे, अल्लाह ना करे अगर ये घर में ना होते तो इनकी शरीक हयात के साथ क्या कुछ होता, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। इनके मुताबिक वो 9 बजे सुबह आया है, और जब इन्होंने देखा तो उनके बीवी ये तो पनी जनान मे पान बहुत ना हुई मकलावान, ठीक ठीक बहुत ना सो बचाने की कोशिश करान, तमी तुज मिसेस खून बेचल पता बह गो पान बहुत ना बचाने तो कुछ त्रोन तेल दाब तो क्या मे तुम होश हवास पता क्या। अच्छा, अब ठीक, ठीक, कैसे अपोज वन शैतान। ये मैं इतना ही कह सकता हूं कि इस जनाब पान पाई क्या दिल गई। अच्छा ये बचावन पान से खानदार वह क्या बहस ये महल तुह क्या सामान गुजारिश कर खान साहब तुम यकुन मगर तुह क्या बहस कह बहम ओत तुह क्या पूरा तहकीकात गो आयंद खुद बे कुन जाए वुकन सुबह टाइम वुकन लुक यपर पकान तमो बूज शोर या हमसायो तह बूज शोर। अगर ये लेट पान आ मिसाल क्या रात को ग 2 बजे 1 बजे रोज बे अफसोस कत ये कि यप VIP मूवमेंट ये गोस ना दरगाह में इंसिडेंट गन कहें कंसर्न पुलिस पोस्ट बहुत गुजारिश करान कि इन चीजन थवन ख्याल क्या यपर किरायेदार वारिया ये हजरत बलस नेसुक ज्यादा किराए तिम रोजान ये कत नजदीक कहीं क्वार्टर तमन ये लिहाजा कर ये वाकत गज हजरत बल कम अज कम गई गुजारिश करान SP हजरत बलस मगर उम्मीद आयन गोस गन बे गोस कम अज कम गन तहकीकात जन किरायेदार क्या गो शौक बहरन नबर नीर शाम पत नत पे। शुक्रिया अर्शद कत करने खतर। तो यहाँ पर आप देख सकते बहुत सारे इनके जो हमसाए है मोहल्ले के वो भी यहाँ पर आए हैं। ये